फैसल आबाद में नौजवान मसीहाओं की डटाई कम ना हो सकी। फैसल आबाद अलाइड अस्पताल 1 की ओपीडी में वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी और यंग डॉक्टर्स आमने सामने। ओपीडी खुलवाने पर यंग डॉक्टर्स आपस से बाहर। सीनियर डॉक्टर्स को मरीज चेक करने से रोकने के लिए कमरों से निकाल दिया। ये ना इनकी टांग का मसला है, मोरों का मसला है। हम रात 1:30 बजे से आए हुए हैं, अभी तक हमारे मरीज का चेकअप नहीं हुआ। अब ये स्ट्राइक पे आ गए, आवाम का क्या कसूर है? हक दा दुकान दा सां दा बड़ा मसला यार, बड़ी तंगी बन रही है। कोई डॉक्टर नहीं, कोई गाल नहीं सुन रहा। सुबह दे आए हैं थे, पर्ची देते ने हट के पूछ दे 10 दिन नहीं पे। बच्चे नहीं करते हैं तो बुखार हुआ है सारा। चेक को नहीं कर रहे, जलील कर रहे हैं वहाँ। फैसल आबाद अलाइड अस्पताल 1 में मरीजों की तजलील, कोई पुरसाने हाल नहीं। मरीज बोले दूर दराज से किराए लगाकर इलाज के लिए आए हैं। डॉक्टर्स कभी चेक करते हैं, कभी बाहर निकाल देते हैं। वज़ीर आला पंजाब का जंग के शहरियों को दहलीज पर इलाज का वादा वफा ना हो सका। 30 लाख की आबादी वाले जिले में नेफ्रोलॉजिस्ट ही मौजूद नहीं। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में नेफ्रोलॉजिस्ट की सीट अरसा दराज से तैनाती की मुंतजिर। गुर्दों के अमराज में मुब्तला मरीज निजी अस्पतालों का रुख करने पर मजबूर। टोबा चिन्योट झंग में गर्मी से इंसानी सेहत शदीद मुतासिर। मौसमी बीमारियां भी जोर पकड़ने लगी। डायरिया और हाइड्रेशन के 21 नए मरीज चिन्योट के सरकारी अस्पतालों में दाखिल। टोबा में खसरे का एक मरीज रिपोर्ट। एक माह में तादाद 33 तक जा पहुंची। झंग में खसरे के वार तेज। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 38 नए मरीज रिपोर्ट। फैसलाबाद में ढलते सूरज के तेवर ठंडे ना हो सके। गर्मी से शहरियों का बुरा हाल। साए और ठंडे पानी की तलाश में फिरते रहे। दर्जा हरारत 43 डिग्री तक जा पहुंचा। जंग में मुस्तहिक खवातीन के लिए बेनजीर इनकम सपोर्ट की रकम लेना अजाब बन गया। सहूलत सेंटर पर सहूलत एक भी नहीं। खवातीन गर्मी और हब्स में घंटों इंतजार करने पर मजबूर। फैसलाबाद गुलाम मोहम्मदाबाद के रिहायशी फ्री तफरी से महरूम। रिजवी पार्क खंडरात में तब्दील। बैठने के लिए बेंच टूट फूट का शिकार। बिजली के पोल जमीन बोस। झूले कबाड़ बन गए। इलाका मकीन। पीएचए की नाकिस कारकर्दगी पर सरापा एहतजाज। पार्क की हालत बेहतर करने का मुतालबा। चिन्योट रेलवे स्टेशन इंतजामिया की तवज्जो का मुंतजर। वॉशरूम ना, पीने के लिए साफ पानी। मुसाफिर शदीद परेशान। बोले महकमा रेलवे इतना बड़ा इदारा है लेकिन एक भी सहूलत नहीं दी गई। टोबा टैक्सिंग इंतजामिया आवाम को सहूलियात देने की बजाय लंबी तान कर सो गए। पासपोर्ट ऑफिस और नादरा दफ्तर के साथ बना गया पब्लिक वॉशरूम 6 माह से गैर फाल। सार्फिन शदीद परेशानी में मुब्तला। ठेकेदार की गफलत या फंड्स की कमी। झंग जना पार्क के तफरीही मंसूबे को ब्रेक लग गई। ठेकेदार अधूरा काम छोड़कर फरार। जंग इंतजामिया का मोहल्ला बर्जीवाला के साथ सौतेली मां जैसा सलूक। कलियां 2 साल से टूट फूट का शिकार। सीवरेज निजाम भी तबाह। अहले इलाका की मुश्किलात में इजाफा। मुतअद्दिद बार शिकायत के बावजूद जिम्मेदारों के कानों पर जूं तक ना रेंगी। जड़ावाला शहर के मिला चौक में करोड़ों रुपए की लागत से बनाया गया फवारा अरसा दराज से गैर फाल। ग्रीन बेल्ट की देखभाल भी का कोई मुनासिब इंतजाम नहीं। जगह जगह गंदगी और कूड़े के ढेर। शहर की खूबसूरती मांद पड़ने लगी। फैसलाबाद रीजनल पासपोर्ट ऑफिस के बाहर गैर कानूनी पार्किंग और रेडी माफिया के डेरे। सार्फिन परेशानी से दो चार। दूसरी जाने पासपोर्ट की डिलीवरी में भी बेहतरी आने लगी। चिन्योट के बाजार तजावजात के फिर निरखे में दुकानदारों ने सड़कों पर कब्जा जमा लिया। रोड सुकड़ गए। पैदल चलना भी महाल। पार्किंग के लिए भी जगह न बची। फेस्को की बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयां। गुज़श्ता एक हफ्ते में नाइट रीडर के दौरान 50 बिजली चोर पकड़े गए। बिजली चोरों को 1 करोड़ रुपए से ज्यादा के जुर्माने। बिजली चोरों के खिलाफ मुख्तलिफ थानों में मुकदमात दर्ज।
سٹی پولیس آفیسر کامران عادل کا تھانہ غلام محمد آباد کا دورہ۔ کامران عادل نے تھانے میں صفائی کا معیار اور ریکارڈ چیک کیا، حوالات میں موجود ملزمان کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ سی پی او کا کہنا تھا کہ سائلین سے بدسلوکی اور مسائل حل کرنے میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ فیسکو نے حکومتی احکامات ہوا میں اڑا دیے، اڈا مرید والا کے علاقے میں اوور بلنگ عروج پر صارفین فیسکو آفس کے باہر شدید احتجاج، نعرے بازی۔ مظاہرین کہتے ہیں اضافی یونٹ سے آئندہ 6 ماہ تک ٹیکس ادا کرنا پڑے گا۔ ٹیکسز کی بھرمار کے بعد ریل اسٹیٹ سیکٹر پر ایک اور بوجھ، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا آئندہ مالی سال کے لیے اراضی کی قیمتوں میں 90% تک اضافے کا فیصلہ۔ ایف بی آر کی نئی ریٹ لسٹ میں مقررہ قیمتوں کی بنیاد پر ہی جائیدادیں خریدنے اور بیچنے والوں سے ود ہولڈنگ ٹیکس وصول کیے جائیں گے۔ فیصل آباد میں نئی قیمتوں کے تعین کے لیے اقدامات شروع۔ فیصل آباد کے ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز نئے بجٹ پر برس پڑے، مشترکہ میٹنگ میں بجٹ مسترد، حکومت سے نارمل ٹیکس کی واپسی اور فکس ٹیکس رجیم دوبارہ نافذ کرنے کا مطالبہ، مطالبات تسلیم نہ ہونے پر بھرپور ہڑتال کا اعلان بھی کر دیا۔ نئے بجٹ پر چھوٹے تاجروں نے تحفظات کا اظہار کر دیا، کہتے ہیں وفاقی بجٹ میں حکومت کی جانب سے دکاندار تاجروں کو نظر انداز کر دیا گیا، نظر ثانی کرنے کی اپیل۔ ایکسپورٹ سیکٹر کے لیے سستی بجلی صرف حکومتی اعلان تک ہی محدود، تاحال نوٹیفیکیشن جاری نہ ہو سکا، ایکسپورٹرز کا نوٹیفیکیشن میں تاخیر پر تشویش کا اظہار۔ فیصل آباد میں بجلی کے بل ادا نہ کرنے والے صارفین کو آخری وارننگ، فیسکو نے پرائیویٹ اور سرکاری ڈیفالٹرز کو 28 جون کی ڈیڈ لائن دے دی، عدم ادائیگی کی صورت میں کنیکشن منقطع کر دیے جائیں گے۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں بجلی کی بچت کے لیے ضلع کونسل انتظامیہ کا بڑا فیصلہ، تمام دفاتر کو سولر سسٹم پر منتقل کیا جائے گا، ریسٹ ہاؤس، کوارٹرز اور مساجد کی تعمیر و مرمت کا ٹینڈر بھی مکمل کر لیا گیا۔ حکومت کا چینی کی 15 لاکھ بوری برآمد کرنے کا فیصلہ، ای سی سی سے منظوری مل گئی، شوگر ڈیلرز کہتے ہیں چینی کی برآمدات سے ملکی زرعی مبادلہ میں اضافہ ہوگا، حکومت پالیسی پر عمل سے چینی کی قیمت مستحکم رہے گی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لالیاں ڈاکٹر شہباز احمد، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت چنیوٹ تعینات، ڈاکٹر شہباز احمد کی چارج لینے کے بعد زرعی افسران سے میٹنگ، کسان کارڈ، دھان کے ہدف اور دیگر زرعی کاموں کا جائزہ لیا۔ کاشتکاروں کو کھاد، بیج، ادویات، آلات خریدنے کے لیے قرضوں کی فراہمی، اے ڈی سی ناصر سیال کی زیر سربراہی بینک نمائندوں اور ڈیلرز کا اجلاس، ڈیلرز کو کسان کارڈ کے لیے پی او ایس مشینوں کی فراہمی بارے آگاہ کیا گیا۔ اور ٹوبہ ٹیکسنگ کے ڈی ایچ یو اسپتال میں فائر فائٹنگ تربیتی ورکشاپ، ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف، سیکیورٹی عملے کی شرکت۔ ایڈمن آفیسر حمیرہ امجد کا کہنا ہے ناگہانی صورتحال سے نپٹنے کے لیے تمام اقدامات مکمل ہیں۔